अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो नए आने वाले या जिन्होंने चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। और मेरे जो भी एक्टिव सब्सक्राइबर्स हैं उनसे मेरी इल्तिजा है कि मैं कई बार आपको बता चुका हूं, जब आप मेरे चैनल के मेन पे जाते हैं ना, तो वहां पे चैनल सब्सक्राइब करने से पहले तो जो 4000 घंटे या वो कोई और वीडियो आती है, लेकिन नीचे उसके वीडियो को शेयर करने का तरीका है। आप वीडियो डायरेक्ट देख भी रहे हैं, उसको शेयर करना है तो वहां से शेयर कर, वहां से व्हाट्सएप पे शेयर कर सकते हैं, वहां से आप फेसबुक पे शेयर कर सकते हैं, वहां से ट्विटर पे शेयर कर सकते हैं, हर जगह पे शेयर कर सकते हैं आप अगर करना चाहें तो। लेकिन मेरे वीडियो को वायरल करें, सिर्फ 1 या 2 वीडियोस को वायरल कर देना, 5 बंदे भी 5 और लोगों को, ऐसे लोगों को जो वीडियो देखें भी सही और सब्सक्राइब भी करें। अगर 1 लाख बंदा सब्सक्राइबर करता है तो 5 लाख सब्सक्राइबर्स मुझे मिलते हैं, 5 लाख सब्सक्राइबर्स। तो यार ये मेरी खामियां तो मैं बता चुका हूं। पिछली वीडियो में मैं कह गया था बैकग्राउंड सैचुरेशन, इस बैकग्राउंड तो चेंज कर चुका हूं, और मैं क्या कर सकता हूं। माइक भी कुछ दिनों में चेंज मैं कर लूंगा, लेकिन प्लीज कामयाबी उस वक्त तक मुमकिन नहीं है जिस वक्त तक आप मेरी वीडियो को कम से कम 10 मिलियन मेरे एक्टिव सब्सक्राइबर्स नहीं बना देते। 10 मिलियन का मतलब होगा कि मैं पूरी तरह से राइट लेफ्ट से सब कुछ कमा के भी खुद मुख्तार हूंगा, किसी भी मुल्क में बैठ के काम कर सकूंगा, ना मुझे 2500 यूरो लेने की कोशिश की परवाह होगी, बल्कि मैं स्पेन में बैठ के वीडियो बनाऊंगा। और वहां तो आपको पता ही है, मैं मीडिया से पूरी तरह से टच रहता हूं, और मेरी आखिरी हद तक कोशिश होगी, मैं जमीनी हकायक आपसे 2 या 3 ही बातें करनी है, जिसमें से दूसरी बात मैं भी कर रहा हूं कि एक तो बात यह कि जी जमीनी हकायक को सामने रखते हुए पाकिस्तान के मीडिया से आम लोगों के मुकाबले में ज्यादा टच रहता हूं। तो मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं पाकिस्तान आऊं, मैं अपने वोट का देखूं कि वोट मेरा मुर्दों में तो नहीं चला गया हुआ। मेरा चैनल हो सकता है पीटीएस बैन कर दे मेरा चैनल, लेकिन कोई परवाह नहीं है, कोई मसला नहीं है। मुझे सिर्फ 10 लाख सब्सक्राइबर्स, एक्टिव सब्सक्राइबर्स चाहिए, और जो मुझे वॉच टाइम भी दें और मेरी वीडियोस को लोगों में शेयर भी करें। और तीसरी बात यह कि जी अगर फर्ज करो मैं पाकिस्तान आता हूं और धर लिया जाता हूं, तो ये मत भूलें कि 1997 में ना 1998 के शुरू में, जनवरी में या फरवरी में भी मैं जनाब प्राइम मिनिस्टर साहब जनाब मोहम्मद नवाज शरीफ, फख्र पाकिस्तान, वो फख्र पाकिस्तान वजीर आजम थे, ये इंटरनेशनल वसादक और अमीन नौमुंतखब वजीर आजम हैं, उनके छोटे भाई। तो उनसे कुछ बात पे उन्होंने नसीहत मुझे फरमाई और मैंने उससे मानने से इनकार कर दिया, लेकिन उन्होंने हंसी खुशी मुझे वापस भेज दिया। मैं था हम सेल्फ मेड सा बंदा, मैं उधर से वैगन पे बैठा और वैगन वो अडॉप्ट कर ली कि जो पीर बधाई के रास्ते से आती थी। पीर बधाई उतरा, मैं दूसरी वैगन बदली थी, तो भी चंद मीटर के फासले पे मेरे खिलाफ कोई कत्ल, कोई किसी किस्म का मुकदमा नहीं था। उधर से मुझे पंजाब पुलिस वालों ने उतारा, पीर बधाई थाने में उतारा मुझे, और ले जाके जाते ही टांगे भी बांध दी, हाथ भी बांध दिए और चित्रौल कर दी। चित्रौल से मुराद ये कि जी 2 या 3 चित्र मारे थे, कहीं से उनको फोन आ गया। उन्होंने सबसे पहले तो उनसे माजरत की और
اس کے بعد مجھ سے معذرت کی اور پھر ساتھ ہی حکومت پنجاب سے معذرت کی کہ اس بندے کے تعلقات کچھ ایسی جگہ پہ ہیں، تو بچانے والی تو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ تو بہرحال اس بندے کے تعلقات کئی جگہ بھی ہیں کہ جو آپ سے بھی سپیریئر ہیں، تو اس کو ہم تو نہیں پکڑ سکتے، بھلے آپ ہمیں سسپینڈ ہی کر دیں یا ہمیں معطل ہی کر دیں یا ہمیں بالکل ٹرمینیٹ کر دیں۔ انہوں نے بھی جب تعلقات سنے نہ ان کو ٹرمینیٹ کیا، نہ انہوں نے ان کو اللہ بھلا کرے کچھ، اور مجھے بھی بڑی عزت و احترام سے مجھ سے معافیاں مانگتے ہوئے، ان کو یقین نہیں تھا، وہ اگلے 15-20 دن بھی کانشیس رہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ بندہ کچھ اور ہمارے ساتھ نہ کر دے، تو مجھے چھوڑ دیا۔ اب بھی بچانے والی ذات صرف اللہ تعالیٰ کی ہے۔ میری اگر ویڈیوز دیکھنی ہے نا تو وہ ہیں ہارون رشید صاحب کا 11 اپریل کا تبصرہ دیکھ لیں، 11 اپریل 2022 مقابل ود ہارون رشید، 11 اپریل 2022 کا تبصرہ پورا دیکھ لیں کہ ہارون رشید صاحب بھی میرے چونکہ روحانی استاد ہیں اور مجھے جھاڑ بھی دیا کرتے ہیں، اور اس ویڈیو پہ تو شاید ہو سکتا ہے کہ اور زیادہ جھاڑ دیں مجھے، لیکن بہرحال ان کا اپنا سٹائل ہے، میرا اپنا سٹائل ہے۔ میں عملی طور پر ان سے عمر میں بھی بہت چھوٹا ہوں، اور اللہ بھلا کرے ان سے تعلقات میں بھی بہت چھوٹا ہوں، ان کے تجربے سے بھی بہت چھوٹا ہوں۔ تو میں ہارون رشید صاحب سے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگ رہا ہوں کہ اس ویڈیو پہ مجھے جھاڑ مت پلائیے گا، باقی کا روٹین کا معاملہ ہے وہ آپ چاڑتے رہتے ہیں، میں سنتا رہتا ہوں، پلیز اللہ کا واسطہ۔ تو بہرحال اور اس پرانے پاکستان میں جس پہ ہر فیصلہ نہ دھیلے کی کرپشن ثابت ہوگی اور نہ اربوں کی بیل بھلے ہو جائے، دھیلے کی کرپشن ثابت ہوگی اور نہ مین سٹریم میڈیا کو بھی میرٹ پہ مینج کیا جائے گا۔ جو پہلے نمبر پہ اب آج کل عیاشیاں کرتا پھر رہا ہے نا، اس چینل کو ہو سکتا ہے اس کی اپنی اوقات سے بھی نیچے گرا دیا جائے، کیونکہ یہ کہاں اور جیو اور جنگ کہاں پر، اس کو بہرحال جیو اور جنگ کو بہرحال ایک نمبر پہ لایا جائے گا اگر ان کو موقع مل گیا تو، اتنا موقع مل گیا تو، باقی کا مجھے پتہ نہیں ہے۔ بہرحال جو آج کل نمبر 1 پہ چینل جا رہا ہے نا، اس کو ہم لوگ تو کہتے تھے میرٹ پہ، لیکن ان کے بقول کے پرانے پاکستان کے میرٹ کے مطابق اس کے بھی 80 سے 90% چانس ہے کہ وہ بھی اپنی اوقات سے نیچے کرے گا، اور 50% سے زائد چانس ہے کہ وہ جب اوقات سے نیچے گرے گا نا، اپنی اصل اوقات پہ آئے گا، تو ہو سکتا ہے اگر وہ 4 نمبر پہ تھا تو وہ 14 نمبر پہ چلا جائے، وہ 3 نمبر پہ نہیں آئے گا۔ تو میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو دبا کے نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ اللہ حافظ۔